मेयार पर पूरा न उतरने वाली हर गाड़ी पकड़ी जाएगी। अनफिट गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने अनफिट गाड़ियों को हादसात की बड़ी वजह करार दे दिया। रजिस्टर्ड कमर्शियल गाड़ियों को नए फिटनेस सर्टिफिकेट लेने की हिदायत। गैर कानूनी तामीरात पर जिला इंतजामिया का सख्त एक्शन। असिस्टेंट कमिश्नर कुरंगी ने सेक्टर 7A में गैर कानूनी फैक्ट्री का तामीराती काम बंद करवा दिया। फैक्ट्री की तामीर सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी से मंजूरी के बगैर शुरू की गई। इमारत के मालिकान मंजूर शुदा नक्शा और कागजात नहीं दिखा सके। असिस्टेंट कमिश्नर हुसैन खोसो ने इलाका मकीनों की शिकायत पर कार्रवाई की। इलाका मकीनों का SPCA के इंस्पेक्टर रिजवान पर पुश्तपनाही का इल्जाम। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का अदालत को भी धोखा। कुरंगी में गैर कानूनी तामीरात, इमारत गिराने की रिपोर्ट पर सवालात। KDA और SPCA हुकाम की गलत बयानी पर अदालत बरहम। DG SPCA को वजाहत के लिए तलब कर लिया गया। दरखास्त गुजार के मुताबिक कुरंगी सेक्टर 27 में 2 प्लाट यकजा करके 5 मंजिला इमारत तामीर कर दी गई। SPCA की रिपोर्ट जाली, बिल्डर्स ने 5वीं मंजिल भी बना ली। KMC यूनिवर्सिटी की फीसों में बड़ा इजाफा। कराची मेट्रोपॉलिटन यूनिवर्सिटी के तलबा के MC बिल्डिंग के सामने एहतजाज, धरना दे दिया। मेयर कराची से तलबा और तालिबात की मुलाकात। मुर्तज़ा वहाब ने मुतालबात सुने, जायज़ मसाइल हल करने की यकीन दहानी कराई। तलबा का कहना था कि फीस सालाना 50,000 से 1,17,000 कर दी गई। बकिया एडमिशन फीस मिलाकर ये रकम सालाना 2.5 लाख रुपए तक पहुँच गई है। मसाइल मिलकर हल करने होंगे। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब की पेशकश। KMC इजलास में महकमा अकोमोडेशन को महकमा स्टेट में जम करने की करारदाद मंजूर। महकमा वेटनरी सर्विसेज के मुख्तलिफ ठेकों के निर्ख में इजाफे से मुतल्लिक करारदाद भी मंजूर। UCs चेयरमैन को इख्तियारात दिए जाएं। अपोजिशन लीडर सैफुद्दीन एडवोकेट का मुतालबा। रकम यूनियन कमेटी और टाउन्स को देने पर जोर। अवाम की जेबों पर छुरियां चलाने वाले अब बच नहीं सकेंगे। मुनाफाखोरों को भारी जुर्माना होगा। जेल की सैर भी करना पड़ सकती है। ज़ख़ीरा अंदोज़ी पर गोदाम सील होगा। सिंध हुकूमत का क्रैकडाउन का फैसला। महकमा कीमत और रसद ने सेक्रेटरी ज़राअत को खत लिख दिया। क़वानीन पर अमल दरामद की हिदायत। सिटी 21 बस में स्कूल को सामने ले आया। क्लिफ्टन में बस में ही नादार अफराद के बच्चे ज़ेवर तालीम से आरास्ता। इदारा 30 साल से बच्चों को पढ़ा रहा है। असातिज़ा बच्चों को बेहतर इंसान बनाने के लिए पुरअज़्म। फ्री ऑफ कास्ट है, ना हमारी कोई फीस है, ना हम बच्चों से वर्दी का या कापियों का कोई हम कास्ट करते हैं। बच्चों को हम उस वक्त सपोर्ट करते हैं जब तक बच्चा स्कूल में रहे, कॉलेज में रहे, यूनिवर्सिटी तक बच्चे जाते हैं, हम इसको सपोर्ट करते हैं। जी बहुत खुशी होती है, बच्चे आगे बढ़ते हैं। काफ़ी बच्चे आके मिलते भी हैं सर से, जो पढ़ लिख के काफ़ी यानी अच्छे ओहदों पे पहुँचे हैं, तो अच्छा लगता है। वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी ने पेंशन फंड की मौजूदगी तस्लीम कर ली। रिटायर्ड असातिज़ा मुश्किलात का शिकार। पेंशन फंड में 67 करोड़ और GB फंड में 45 करोड़ की सरमायाकारी का इंकशाफ। वाइस चांसलर का मौक़िफ़ मुस्तरद। पेंशन फंड की दस्तयाबी का एतराफ़। रिटायर्ड असातिज़ा का पेंशन और GB फंड के आज़ादाना ऑडिट का मुतालबा। बेनज़ीर भुट्टो शहीद यूनिवर्सिटी लियारी को वाइस चांसलर मिल गया। डॉक्टर हुसैन मेहदी की तकर्री 4 साल के लिए की गई। महकमा यूनिवर्सिटीज़ एंड बोर्ड्स ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। यूनिवर्सिटी की एकेडमिक ज़बू हाली खत्म होने की उम्मीद। पाकिस्तान लिटरेचर फेस्टिवल सखर का आगाज़ 25 फरवरी से होगा। सदर आर्ट्स काउंसिल अहमद शाह का ऐलान। वज़ीर आला मुराद अली शाह इफ्तिताह करेंगे। मुख्तलिफ अदबी सेशंस मुनक्किद होंगे। वज़ीर सकाफ़त ज़ुल्फ़िकार अली शाह का फेस्टिवल के लिए ट्रेन सर्विस शुरू करने का ऐलान। वाज़ेह किया, कल्चर डिपार्टमेंट आर्ट्स काउंसिल के शाना बशाना खड़ा है। हैदराबाद बार के वकला से इज़हार यकजहती के लिए कराची बार की हड़ताल। IG से हैदराबाद बार के जायज़ मुतालबे फौरी तस्लीम करने का मुतालबा। SSP हैदराबाद के तबादले पर जोर। इस SSP के अलावा कोई SSP इनके पास है नहीं, तो जब तक हमारे भाइयों हैदराबाद वालों का ये मसला हल नहीं होगा तब तक ये स्ट्राइक कंटिन्यू रहेगी। यही गुजारिश है कि आप भी वकला के साथ शाना बशाना खड़े हों। जो मज़दूर हैं, जो तलबा हैं, सबसे हमारी गुजारिश है, आवाम से जो है मुल्क के यही गुजारिश है, आप भी खड़े हो जाएँ इस सिस्टम के साथ, वकला के साथ खड़े।
کرپٹ پولیس اہلکاروں کی شامت آئی جی سندھ نے ڈنڈا اٹھا لیا. پولیس اہلکار شارٹ ٹرم کڈنیپنگ میں ملوث. جرائم پیشہ ناصر سے بھی رابطے. سی ٹی ڈی کے 13 اہلکار کے تبادلے کر دیے گئے. خونی ٹریلر نے ایک اور جان لے لی. ملیر کوٹ کے قریب ٹریلر کی موٹر سائیکل کو ٹکر. گونگا بہرا نوجوان جاں بحق. عامر کی چند ماہ قبل شادی ہوئی تھی. رشتہ دار عبدالرحمان کے مطابق کزن کو کینٹ اسٹیشن چھوڑ کر واپس آتے ہوئے حادثہ پیش آیا. بلدیہ مواش کوٹ کے قریب بس اور ڈمپر میں تصادم. 9 افراد زخمی. بس ڈرائیور فرار. نوجوان کو آن لائن اپلیکیشن کا استعمال مہنگا پڑ گیا. منگو پیر سے پولیس افسر کے بھتیجے کا مبینہ اغوا. ملزمان بدفعلی کے بعد چھوڑ کر فرار. متاثرہ نوجوان کے مطابق اویس نے ایپ پر معلومات لے کر دوستی کی. بہانے سے بلا کر اغوا کیا اور نشاور چیز کھلائی. ملزمان نے ویڈیو بھی بنائی. رقم کا مطالبہ کیا. مقدمہ درج کر لیا گیا. کلیکٹریٹ آف کسٹمز کا اسمگلرز کے خلاف ایکشن. بابر مارکیٹ لانٹھی میں گودام پر چھاپا. 45 لاکھ روپے مالیت کی اشیاء برآمد. مقدمہ درج کر لیا گیا. چیمپئنز ٹرافی کے افتتاحی میچ میں نیوزی لینڈ کے خلاف سلور ریٹ. پاکستان ٹیم پر میچ فیس کا 5% جرمانہ عائد کیا گیا. ایمریٹس آئی سی سی لیڈ پینل آف میچ ریفریز کے این ٹی پائیکرافٹ نے یہ پابندی لگائی. پاکستان کو بڑا دھچکا. فخر زمان چیمپئنز ٹرافی سے آؤٹ. اوپننگ بیٹر ٹیم کے ساتھ دبئی بھی نہیں گئے. فخر زمان نیوزی لینڈ کے خلاف میچ میں انجری کا شکار ہوئے تھے. امام الحق فخر زمان کی جگہ ٹیم میں شامل. آئی سی سی نے منظوری دے دی. چیمپئنز ٹرافی کا دوسرا میچ بنگلہ دیش کا بھارت کو جیت کے لیے 229 رنز کا ہدف. بنگال ٹائیگرز کا آغاز اچھا نہیں رہا. 5 کھلاڑی صرف 35 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئے. ہدف کے تعاقب میں بھارت کی بیٹنگ جاری. افغانستان اور جنوبی افریقہ کل کراچی میں جوڑ اپنائے گا. پاک بھارت ہائی وولٹیج میچ 23 فروری کو ہوگا. عارف الوی کے کلینک میں کوئی مداخلت نہیں ہونی چاہیے. سندھ ہائی کورٹ نے حکم دے دیا. عدالتی حکم کے برعکس کوئی کارروائی نہ کی جائے. عدالت نے بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی حکام سے جواب طلب کر لیا. ایرانی قونصل جنرل سے ترجمان سندھ حکومت تحسین عابدی کی ملاقات. 2 طرفہ تعلقات کے فروغ پر بات چیت. تاریخی تعلقات مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار کیا. سفارتی تعلقات کو مزید مؤثر بنانے پر اتفاق. سمندر کنارے پاکستان لاجسٹکس اینڈ شپنگ سمیٹ. ای کامرس، تجارت اور معیشت کی بہتری پر گفتگو. مقررین کا لوکل ٹریڈ اور لاجسٹکس کی اہمیت پر زور. ملیشین قونصل جنرل تجارت کو فروغ دینے کے لیے پرعزم. پاکستان بزنس کونسل کا تنخواہ دار طبقے پر بھاری ٹیکسز پر خدشات کا اظہار. شکوہ کیا ہنرمند افراد بیرون ملک جا رہے ہیں. بجٹ میں تنخواہ دار طبقے پر ٹیکس کم کیا جائے. اسٹاک مارکیٹ میں کاروبار کا مثبت اختتام. 100 انڈیکس میں 396 پوائنٹس کا اضافہ. 1,13,739 پر بند. روپے کی قدر میں معمولی بہتری. ڈالر 1 پیسے سستا ہو گیا. انٹر بینک میں ڈالر 279 روپے 46 پیسے پر پہنچ گیا. دی سٹی اسکول پی ایف چیپٹر میں ایتھلیٹکس مقابلے. طلباء نے اسپون ریس، سیک ریس اور ٹگ آف وار مقابلوں میں حصہ لیا. مقصد طلباء کی ذہنی اور جسمانی نشوونما کو اجاگر کرنا ہے. اس لیے بھی ضروری ہے تاکہ بچے ٹیم ورک، ڈسپلن اور سب سے امپورٹنٹ یہ کہ اپنی اکیڈمک اور ایکسٹرا کریکولر لائف کو بیلنس کرنا سیکھیں. ہمارے بچے ڈفرینٹ کمپٹیشنز میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. آپ کو بہت اچھا اسٹیمنا چاہیے. آپ کو اپنی ول پاور چاہیے ہوتی ہے، اسٹرینتھ چاہیے ہوتی ہے، اور کانفیڈنس چاہیے ہوتی ہے. اینڈ آنیسٹلی دیٹس آل یو نیڈ ٹو بی ایبل ٹو اٹ. دی سٹی اسکول ٹیپو سلطان کیمپس میں اسپورٹس ڈے. 300 سے زائد طلباء کی شرکت. والدین نے بھی بچوں کا حوصلہ بڑھایا. بچوں نے جمناسٹک، جمپنگ اور ڈانسنگ گیمز میں حصہ لیا. تقریباً 350 بچے ہیں یہاں جنہوں نے پارٹیسپیٹ کیا ہے مختلف گیمز میں، جس میں مارشل آرٹس ہے، جمناسٹکس ہے، ہمارا پاؤنڈ ورک آؤٹ تھا ہمارے پاس ہلا ہوپ کا ایک تھا اس کے علاوہ ریسز ہیں. بچوں نے اپنی ایج سے زیادہ ان کی پرفارمنس ہے تو بچے کافی انرجی کے ایکسائٹیڈ ہے کل سے، تو بہت اچھی پرفارمنس ہے. بس زبردست، بہت انجوائے کر رہے ہیں ہم لوگ. انجینئر آفتاب رضوی کی کتاب ملنے کے نہیں نایاب ہیں ہم کی رونمائی.
गवर्नर हाउस में खुसूसी तकरीब जामिया NED की आला क़यादत की शिरकत, वाइस चांसलर डॉक्टर सिरोज लोधी, रजिस्ट्रार गजनफर नकवी और प्रो वाइस चांसलर तुफैल जोखियों की शिरकत।